अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला सय्यदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मद के माना दराज करना, खींचना है। मद के दो सबब हैं, हमज़ा और सुकून। मद की 6 इक़साम हैं: मद्दे मुत्तसिल, मद्दे मुनफ़सिल, मद्दे लाज़िम। इन 3 इक़साम के बारे में हम पढ़ चुके हैं। तजवीद भी पढ़ी हमने सबक भी पढ़ा और कायदा अप्लाई करना भी, और कायदे को कितना खींच के पढ़ते हैं तमाम मुकम्मल वजाहत के साथ पढ़ा। कि अगर आप वो वीडियो देखें तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल आपको 10 मिनट के अंदर, 10 मिनट की छोटी सी वीडियो है, इसके अंदर तकरीबन यही टाइम है। इस टाइम के अंदर आप मुकम्मल तौर पे पूरे कुरान पाक के अंदर इन कायदों की पहचान कर सकती हैं और आप इस कायदे को आसान अंदाज में इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल पढ़ेंगे। आगे आज हम मद्दे लाजिम के साथ मद्दे लीने लाजिम का भी सबक पढ़ेंगे, समझेंगे और कायदे को भी अप्लाई करना हम सीख जाएंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। आज का सबक जो हमारा है मद्दे लाजिम और मद्दे लीने लाजिम, और इसको पढ़ते किस तरीके से हैं, कितना खींच के पढ़ते हैं, खींचने की मिकदार क्या है। आज हम सबसे पहले सबक करते हैं मद्दे लाजिम। हुर्फ़े मद्दा के बाद सुकून असली। हुर्फ़े मद्दा कितने हैं? अलिफ मद्दा, वाव मद्दा और या मद्दा। अलिफ मद्दा, वाव मद्दा और या मद्दा, इन तीनों के बारे में मुकम्मल डिटेल के साथ इसी चैनल पर वीडियो मौजूद है, आप वहां से देख लें अगर आपको हुर्फ़े मद्दा के बारे में ना समझ आए। यहाँ मैं छोटा सा ही ये क्रॉप करके मैंने हुर्फ़े मद्दा की तस्वीर लगाई है, आपके देख लें तो इंशाल्लाह इससे भी आपको समझ में आ जाएगा कि अलिफ से पहले ज़बर है, अलिफ मद्दा। वाव साकिन से पहले पेश है, वाव मद्दा। या साकिन से पहले ज़ेर है, या मद्दा। यहाँ हमने मुख्तसर तौर पर हुर्फ़ मद्दा समझे। अब हुर्फ़ मद्दा के बाद हम पढ़ रहे हैं मद्दे लाजिम के बारे में कि मद्दे लाजिम हुर्फ़ मद्दा के बाद सुकून असली। सुकून असली यहाँ पे ये अलामत दी गई है, ये वाली अलामत जो एक दाल की तरह है और एक तशदीद जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नाम पाक के ऊपर लगी होती है। इस अलामत को हम जो है सुकून असली कह रहे हैं। इनमें से हुर्फ़ मद्दा के बाद कोई इन दो में से कोई एक अलामत हो तो मद्दे लाजिम होगा। यहाँ मिसाल में हमें समझाया गया है, अलिफ से पहले ज़बर है, अलिफ मद्दा और नून पर सुकून असली है तो जान, यहाँ पर मद्दे लाजिम हमें समझाया गया पूरा मुकम्मल तौर पर। मद्दे लाजिम के बारे में हम पहले भी बात कर चुके हैं। आज हम पढ़ेंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल मद्दे लीन लाजिम के बारे में। हम पढ़ेंगे मद्दे लीन लाजिम के बारे में कि मद्दे लीन लाजिम हुर्फ़ लीन, वाव लीन और या लीन, इसके भी बारे में मुकम्मल वीडियो चैनल पे मौजूद है। यहाँ मैं थोड़ी सी पहचान के लिए सफ़ा लगा रही हूँ कि वाव साकिन से पहले ज़बर हो, वाव लीन यहाँ मिसाल दी गई है, और या साकिन से पहले ज़बर हो, या लीन। अब यहाँ पर हुर्फ़ लीन के बाद सुकून असली हुर्फ़ लीन और हुर्फ़ मद्दा के बारे में इंशाल्लाह मैं आई बटन में इसकी वीडियो लगा दूँगी, आप वहाँ से देख लीजिएगा। सुकून असली हो, अब सुकून असली की पहचान यहाँ पे दे दी गई है। ये जो छोटी सी अलामत दाल की तरह बनी हुई है, सुकून असली कहा जा रहा है इसको। सुकून असली हो तो मद्दे लाजिम होगा, मद्दे लीन लाजिम होगा। और हुर्फ़ लीन की बात हो रही है और हुर्फ़ लीन के बाद सुकून असली हो तो मद्दे लीन लाजिम होगा। इसकी मिसाल दी गई है जैसे आइन,
اب یہاں پہ بات ہوتی ہے کہ مد لازم و مد لین لازم سمجھ تو آ گیا ہے، لیکن اس کو ہم پڑھیں گے کس انداز میں؟ تو ہم اس کو بھی مد لازم اور مد لین لازم کو 3 الف یعنی 6 حرکات کی مقدار تک کھینچ کر پڑھ سکتے ہیں، یعنی اس کے پڑھنے کی مقدار اتنی ہوگی۔ اب ہم انشاءاللہ سبق کے اندر ہم پڑھتے ہیں کہ مد لازم و مد لین لازم کی پہچان کا طریقہ کار کیا ہوگا۔ اس کے پہچان کرنے کا طریقہ ہم کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سبق ہم یہاں یہ مکمل جو پہلے ہمارا یہ لائن ہے یہ والی، یہاں تک ہم سبق پڑھ چکے ہیں، اور قاعدے یہاں کون کون سے ہو رہے ہیں وہ بھی ہم مکمل طور پر سمجھا چکے ہیں۔ آج ہم یہاں سے اپنا سبق پڑھیں گے اور یہیں سے ہی ہم قاعدے سمجھائیں گے۔ پہلے کی ویڈیو میں مکمل شروع کے بارے میں سبق موجود ہے جو آپ وہاں سے دیکھ لیجئے گا۔ آج کا سبق پڑھتے ہیں۔ حمزہ، ذال، کھڑا زبر آ، ذال زبر زا، آ، زا، کاف زبر کا، را یا زبر رئی، آذکرئی، نون زیر نی، آذکرینی، آذکرینی، جیم، الف، نون زبر جان، نون دو پیش نون، جانن۔ یہاں پر زبر ہے، الف سے پہلے الف مدہ کا قاعدہ ہوا، نون پر سکون اصلی ہے یعنی تشدید جو اللہ رب العزت کے نام پاک پہ لگی ہوتی ہے، وہ علامت ہونے کی وجہ سے یہاں پر ہم مد لازم ہے یعنی سکون اصلی ہے نون پر، تو مد لازم کو 3 الف کی مقدار تک ہم کھینچ کر پڑھتے ہیں۔ میم، دال پیش مد، ہا الف، میم زبر ہام، میم زبر ما، مد ہام، تا کھڑا زبر تا، نون زیر نی، مد ہامتانی۔ یہاں پر الف سے پہلے زبر ہے اور میم پر سکون اصلی ہے، یہاں پر مد لازم کا قاعدہ ہے اور مد لازم کو 3 الف کی مقدار تک کھینچ کر پڑھا جائے گا۔ مدھامتانی، حمزہ زبر آ، حمزہ زبر آ، تا پیش تو، آتو، ہا الف جیم، تینوں کو ایک ساتھ ملا کے پڑھیں گے۔ ہا الف جیم، اتو حاج، ہا الف جیم زبر حاج، اتو حاج، جیم واو نون پیش جون، اتو حاجون،
نون یا زیر نی اتحاجونی اتحاجونی. یہاں پر بھی دونوں مد لازم کے قاعدے ہو رہے ہیں. الف سے پہلے زبر ہے، الف مدہ، جیم پر سکون اصلی ہے. اسی طریقے سے یہاں ایک مد لازم کا قاعدہ مکمل ہوا. اس کے بعد واو ساکن سے پہلے پیش ہے واو مدہ، اور واو مدہ کے بعد یہاں پہ نون پر سکون اصلی ہے، تو مد لازم کا قاعدہ ہوا. اور مد لازم کو 3 الف کی مقدار تک کھینچ کر پڑھتے ہیں. آج کے سبق میں ہم نے مد لازم اور مد لین لازم کے بارے میں پڑھا ہے اور سمجھا ہے. انشاءاللہ عز و جل آگے کے قاعدوں کے بارے میں مزید ہم پڑھیں گے اور سمجھیں گے، قاعدہ اپلائی کرنا بھی سیکھیں گے. مد لازم کے قاعدے کے اندر جو حرف لین، کھڑی حرکات اور حرف مد کے بارے میں بات آئی ہے، یہ تمام ویڈیو آئی بٹن میں دیکھ لیجئے گا. اسی چینل کے رحمان اسلام چینل پر آپ پلے لسٹ میں بھی دیکھ سکتی ہیں، وہاں پہ بھی مکمل طور پہ ہے. اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے، کمنٹس دیجئے، جو بات سمجھ آئے، جو نہیں آئے لازمی طور پہ بتائیں. اور آپ اس چینل کو سبسکرائب خود بھی کیجئے، دوسروں کو بھی زیادہ سے زیادہ دین کی دعوت دیجئے کہ آپ اور میں ہم سب مل کر اپنا بھی اور سب کا بھی قرآن پاک آسان انداز میں اچھا کرنے میں ہم سب مل کر مدد کر سکیں اور اپنے اپنے نامہ اعمال میں نیکیاں لکھوا سکیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس دعا کے ساتھ کہ اللہ رب العزت آپ کے اور مجھے اپنی رحمتوں میں، اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور ہم سب کو یا رب العزت ہر طریقے کی پریشانی، آزمائش سے بچا کر رکھے، ہر جملے کی سعادت عطا فرمائے، اور اچھے انداز میں، آسان انداز میں قرآن پڑھنے اور پڑھانے کی سعادت عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.